इश्क दे मुर्शिद का मुझको या इलाहुल आलमीन, अंबिया व औलिया व अस्फिया के वास्ते। आप हजरत बाबा सरफुद्दीन सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह। आपकी विलादत 16 शाबान 586 हिजरी को इराक में हुई थी। आपके वालिद का नाम सैयद महमूद हुसैन अलैहि रहमा था। आपके आस्ताने पर आपका नाम कुछ इस तरह से लिखा हुआ है: कुतुबुल अक्ताब शहनशाह दक्कन सुल्तानुल आरफीन सैयदना बाबा सरफुद्दीन सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह। तसव्वुफ में कुतुब का मर्तबा बहुत ही बुलंद व बाला है। इमाम जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हर जमाने में एक कुतुब होता है और कुतुब की जहां ड्यूटी लग जाती है वो कयामत तक उसी जगह पर रहता है। इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल-फसानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कुतुबुल अक्ताब की वजह से ही आलम का निजाम कायम है। इसका रिश्ता आलम के वजूद के साथ होता है। शहनशाह दक्कन, दरअसल ये नाम शाहाने शाह था, लेकिन इसे शॉर्ट करके शहनशाह कर दिया गया है, जिसके मायने है बादशाहों का भी बादशाह। इस लिहाज से आपको शहनशाह दक्कन भी कहा जाता है, क्योंकि दक्कन हैदराबाद की सरजमीन पर आने वाले आप पहले शख्स हैं जिन्होंने इस्लाम फैलाया। हैदराबाद में जो भी इस्लाम फैला है उनमें सबसे बड़ी कुर्बानी व कोशिश आपकी ही रही है। आरिफीन लफ्ज आरिफ का जमा है। तसव्वुफ में आरिफ को कुछ इस तरह से समझाया गया है। अहमद बिन मोहम्मद ज़ैद लिखते हैं कि मैंने हजरत शिबली अलैहि रहमा से ये कहते हुए सुना है कि आरिफ वो होता है जो गैरुल्लाह से रिश्ता तोड़ दे। ख्वाजा जुन्नून मिस्री अलैहि रहमा फरमाते हैं कि आरिफ वो होता है जो अपने बातिन की हिफाजत करता है। सैयदुत ताइफा ख्वाजा जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि आरिफ वो है जो आजिज हो, जमीन के जैसा और सखी हो बादलों की तरह। वो खामोश रहता हो लेकिन उसकी शोहरत अल्लाह खुद कर दे। हजरत अबू तैयब सामरी अलैहि रहमा फरमाते हैं कि आरिफ वो होता है जो गुफ्तगू से भी बुलंद होता है। हजरत यहया बिन मुनअम फरमाते हैं कि आरिफ वो होता है जो मखलूक के साथ रहते हुए भी उससे दूर रहता हो। सैयदना इसके मायने है सरदार के। अक्सर मुरीद अपने मुर्शिद को सैयदना कहकर ही पुकारते हैं या लिखते हैं, लेकिन आप रूहानी और खानदानी दोनों एतबार से सैयदना हैं, क्योंकि खानदान के एतबार से सूफी मोहम्मद इस्माइल कादरी फिरदौसी हैदराबादी फरमाते हैं कि आपका शजराए नसब 13 वास्तों से जाकर सैयदुश्शुहदा इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मिलता है। बाबा, पहले बाबा वालिद, दादा और कलंदरों को कहा जाता था, लेकिन बाद में दुनियादारों ने फकीरों को बाबा कहना शुरू कर दिया। लेकिन आपके नाम में जो बाबा लिखा जाता है वो कलंदर की वजह से ही लिखा जाता है। शरफुद्दीन, नाम के आखिर में लफ्ज़ दीन का जुड़ना दमिश्क से शुरू हुआ, जिसके बाद हिंद में बादशाहों ने अपने नाम में दीन को जोड़ना शुरू किया, और जो लोग बाहर से हिजरत करके हिंद आते थे उनके भी नाम में दीन जुड़ा रहता था। और शरफ के मायने हैं इज्जत के। आप यकीनन दीन की इज्जत हैं। सोहरावर्दी, आपके नाम में सोहरावर्दी इसलिए लगता है क्योंकि आपका शजराए तरीकत सैयदुल आरिफीन शेख शहाबुद्दीन उमर सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह से जाकर मिलता है और आप उनके बिला वास्ता मुरीद व खलीफा हैं। आपकी विलादत इराक में हुई। आपकी वालिदा और वालिद दोनों वली कामिल थे, जिसका असर आप पर भी पड़ा। आपने इब्तदाई आलिम अपने वालिद हजरत सैयद महमूद अलैहि रहमा से सीखी। कुरान हिफ्ज कर लिया। जब आपकी उम्र 10 साल हुई तो वालिद को आला तालीम की फिक्र होने लगी, क्योंकि वालिद चाहते थे कि आपको तसव्वुफ की तालीम मिल जाए और किसी वली कामिल की सोहबत मिल जाए। जब आप 10 साल के हुए तो वालिद आपको लेकर हजरत शेख शहाबुद्दीन सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह के पास लेकर चले गए। उस वक्त बगदाद में और भी मदरसे थे, लेकिन आपका मदरसा दरिया के किनारे था। जब आप 10 साल के हुए तो वालिद आपको लेकर हजरत शेख शहाबुद्दीन सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह के पास लेकर चले गए। उस वक्त बगदाद में और भी मदरसे थे, लेकिन आपका मदरसा दरिया के किनारे था। आपके पास जब भी कोई आता आप उससे कहते पहले मदरसे जाओ, जब वहां से पढ़ लेना तो हमारे पास आना। यहाँ तक कि जब उस्तादुल उलमा हजरत अल्लामा शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह भी आपके पास आए तो आपने उन्हें भी यही कहकर मदरसा भेज दिया कि जाओ
پہلے وہاں سے پڑھ کر آنا، پھر ہمارے پاس آنا۔ لیکن جیسے ہی آپ ان کے پاس پہنچے، آپ کو دیکھتے ہی کہا تم یہیں رکو۔ اس کے بعد آپ مرشد کے پاس 35 سال رہے۔ 631 ہجری میں انہوں نے آپ کو خلافت و اجازت عطا کیا اور اس کے ایک سال بعد 632 ہجری میں شیخ صحاب الدین سہراوردی رحمت اللہ علیہ کا وصال ہو گیا۔ مرشد کا حکم پا کر آپ 70 فردوں کے ساتھ دہلی آئے، جن میں آپ کے دونوں بھائی سید صحاب الدین بن محمود اور سید موسیٰ بن محمود اور پیر بھائی حضرت خواجہ فخر الدین سہراوردی بھی ساتھ میں۔ جب آپ دہلی آئے تو اس وقت دلی کے سلطان شمس الدین التمش رحمت اللہ علیہ تھے۔ یہ وہ دور تھا جب دلی میں سلسلہ چشتیہ کی توتی بولتی تھی۔ آپ 9 سال دلی میں رہے، دین کی تبلیغ کی۔ جب رضیہ سلطان دلی کے تخت پر بیٹھی، اس کے بعد آپ دہلی سے 640 ہجری کو حیدرآباد چلے آئے۔ اس وقت حیدرآباد کو دکن کہا جاتا تھا، کیونکہ حیدرآباد کا نام آپ کے 350 سال بعد جا کر پڑا، جب نواب محمد قطب شاہ نے اپنے بیٹے حیدر کے نام پر اس کا نام حیدرآباد رکھا تھا۔ جب آپ دکن پہنچے تو وہاں کی رانی رودرما تھی، جو کٹر ہندوتو کی پکشدھر تھی۔ آپ اپنے ساتھیوں کے ساتھ شہر کے باہر پہاڑی پر ڈیرا ڈالا اور وہیں رہنے لگے۔ آپ کے خیمے میں جو لوگ جوان تھے، انہیں آپ نے کام پر بھیج کر یہاں کی بول چال سیکھنے کی ذمہ داری دی۔ وہ روز جاتے، محنت مزدوری کرتے اور یہاں کی زبان سیکھتے۔ دھیرے دھیرے آپ کے اخلاق کو دیکھ کر وہاں کے لوگ آپ کے قریب آنے لگے۔ آپ کے مریدوں کی شادی بھی انہی کی لڑکیوں کے ساتھ ہو گئی، جس سے ان کی زبان سیکھنا اور ان کے بیچ میں رہ کر دین کی تبلیغ کرنا اور بھی آسان ہو گیا۔ پھر ایک دن آپ نے مریدوں کو اکٹھا کر کے کہا، سنو، کل سے میں 9 سال کا چلہ کرنے والا ہوں، اس سے پہلے باہر نہیں آؤں گا۔ تم لوگ بہترین اخلاق پیش کرنا، کسی سے بدتمیزی نہیں کرنا اور ان کے خداؤں کو گالی مت دینا، کیونکہ تم ان کے جھوٹے خداؤں کو برا کہو گے، وہ تمہارے سچے خدا کو برا کہیں گے۔ پھر آپ نے چلہ کیا۔ 9 سال تک چلہ کرنے کے بعد جب آپ باہر آئے تو ہر طرف آپ کے چرچے تھے۔ آپ کی خانقاہ، مدرسہ، مسجد سب بن چکے تھے۔ روز سینکڑوں کی تعداد میں عقیدت مند آتے اور آپ سے فیضیاب ہوتے رہتے۔ ملک ہندوستان میں اکثر کچھ بدماش قسم کے لوگ ہندو مسلم دنگا کرانے میں بہت ماہر ہوتے تھے۔ اس زمانے میں بھی ایک بار ایسا ماحول بن گیا تھا۔ اصل میں ایک بار آپ روز کی طرح تہجد پڑھنے کے بعد پہاڑی پر بیٹھے حلقہ ذکر کر رہے تھے۔ اچانک سے ایسا وزن طاری ہوا، آپ کی زبان سے تیزی سے نکلا لا الہ الا اللہ کہ سارا دکن لرزش کرنے لگا۔ اسی لرزش میں پہاڑی کے نیچے ایک مندر تھی، اس کا سب سے بڑا بت بھی گر گیا۔ جب صبح اس مندر کا پجاری آیا تو اسے بت پڑا ہوا دکھائی دیا، تو اس نے کہا یہ انہی مسلمانوں کا کام ہے۔ یہ کہتے ہوئے وہ لوگوں کو بلا کر آپ کی خانقاہ میں گھس گیا اور زور زور سے چلانا شروع کر دیا۔ شور سن کر آپ باہر آئے۔ آپ نے پورا ماجرا سنا تو کہا، نہیں، ہمارے مذہب میں کسی دوسرے مذہب کے ساتھ ایسا سلوک کرنا منع ہے۔ جب وہ پجاری ضد کرنے لگا تو آپ نے کہا، چلو چل کر اسی بت سے پوچھ لیتے ہیں۔ اتنا کہتے ہی مریدوں نے نعرہ تکبیر بلند کر دیا۔ جب آپ ہزاروں کے مجمع میں مندر پہنچے تو آپ نے زور سے کلمہ شہادت پڑھا اور کہا، اے بت، تو خود بتا تجھے کس نے گرایا ہے؟ آپ کا حکم پاتے ہی وہ بت کہنے لگا کہ جب آپ حلقہ ذکر کر رہے تھے تو جس لرزش سے سارا دکن ہل گیا تھا، میں بھی اسی میں گرا تھا۔ اس کے بعد بت نے پجاری سے کہا، مجھے یہاں سے لے چلو، اب یہ جگہ بابا شرف الدین کی ہے۔ آپ کی یہ کرامت دیکھ کر ہزاروں نے اسلام قبول کیا۔ اب آپ لوگوں کو تبلیغ کرتے، ہر طرف آپ کے چرچے تھے، اور کیوں نہ ہو، آپ نے حیدرآباد والوں کو ایمان جیسی بیش قیمتی دولت جو عطا فرمائی تھی۔ آپ بلا واسطہ شیخ صحاب الدین عمر سہراوردی رحمت اللہ علیہ کے مرید و خلیفہ ہیں۔ آپ کو شہنشاہ دکن کہا جاتا ہے۔ 19 شعبان 687 ہجری کو آپ نے دنیا فانی کو الوداع کہہ دیا، لیکن اپنے پیچھے سلسلہ سہراوردی کی ساکھ چھوڑ گئے اور ایسی وراثت جس سے آج بھی سارا دکن فیض لیتا ہے اور تا قیامت تک
لیتا رہے گا۔ اللہ تعالیٰ اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اور آپ حضرت بابا شرف الدین سہراوردی رحمت اللہ علیہ اور اہل بیت اور اولیاء اللہ کے وسیلے سے سب کو مکمل عشق رسول عطا فرمائے اور سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے اور سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور سب کو دنیا و آخرت میں کامیابی عطا فرمائے اور سب کی نیک جائز مرادوں کو پوری فرمائے، آمین۔